वेलकम बैक टू सुबह की सोच। और जिस तरह आपने प्रोग्राम के आगाज में आपको बताया था कि मानसून का सिलसिला जारी है और मानसून ने जहां पे मुल्क का मौसम खुशगवार करता है वहीं पे वो तबाही भी मचाता है। गिलगित बल्तिस्तान, बलोचिस्तान, सिंध समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश से सैलाबी सूरत हाल बरकरार है। बलोचिस्तान के सैलाब मुतासरा इलाके ज़ियारत बारिशों के बाद 3 यूनियन काउंसिल जो है उसमें काफ़ी ज़्यादा तबाही हुई और खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब को मिलाने वाली N50 ज़ियारत कोयटा शाहरा कई मुकामात पर बह जाने से ट्रैफिक बदस्तूर मुतासिर है। जी हाँ, और कश्मीर में जो गुड्डू बैराज के मकाम पर दरमियाने दर्जे के सैलाब की सूरत हाल अभी तक बरकरार है और जो कच्चे के इलाके हैं वहां पर पानी दाखिल होने से फसलें भी मुतासर हो रही हैं। जबकि अगर हम गिलगित बल्तिस्तान की बात करें तो वहां के सैलाब से 10 राबता पुलों और 75 यानी कि 75 मकानात को शदीद नुकसान पहुंचा है। एक ज्यादा नुकसान है ये हसनैन, क्योंकि इससे पहले हमने पंजाब की सूरत हाल को उस दिन डिस्कस किया था। आज हम दूसरे सूबों को डिस्कस कर रहे हैं। तो ये जो सूबे हैं अगर हम इसको देखें तो ये थोड़े से बैकवर्ड मतलब दही इलाके हैं, वहां पर जो मकानात हैं वो थोड़े कच्चे होते हैं और जरा सी बारिश से ही वो गिर जाते हैं, डाउन हो जाते हैं। तो ये तो फिर एक और सूरत हाल है। मानसून में हमें यही देखने को मिलता है बिल्कुल, लेकिन कोई अनफॉर्चुनेटली कोई इकदामात नहीं होते। तो इसी हवाले से हम वाले कल हमारे पास आए थे, उन्होंने कहा था आपके सवालात तो बहुत अच्छे हैं लेकिन हमें उनके पास कोई जवाब नहीं था कि हम बस कर रहे हैं लेकिन होता कुछ भी नहीं है। तो हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। जी हाँ, नदीम हमारे साथ मौजूद हैं कश्मीर से। आपने वक्त दिया सुबह की सोच में, हमें बहुत शुक्रिया आपका। आपसे पहले यही जानना चाहेंगे कि हमने जब से होश संभाला है हम यही देखते हैं कि जब भी मानसून का स्पेल, हैवी स्पेल का खदशा होता है तो सूरत हाल इस तरह इस नहज पर पहुंच जाती है। गुड्डू बैराज के हवाले से बहुत बातें होती हैं कि वहां पर जो नहरें हैं, पुल हैं, वो बह जाते हैं। क्या इकदाम किए गए हैं हुकूमत की जानिब से? जी बिल्कुल, गुड्डू बैराज के मकाम पर इस वक्त दरमियाने दर्जे का सैलाबी सूरत हाल बहाल बरकरार है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान गुड्डू बैराज में पानी की सतह कम हुई है, जबकि इस वक्त गुड्डू बैराज में पानी की आमद 4,26,162 क्यूसेक, जबकि गुड्डू बैराज से पानी का अखराज 4 लाख क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। कंट्रोल रूम के मुताबिक आइंदा गुड्डू बैराज के मकाम पर पानी की सतह में कमी होगी। गुड्डू बैराज में जबकि पानी की सतह बुलंद हुई तो करीबी जो फसलें हैं वो पानी के ज़ेरे आब आ गई है। ताहम इंतजामिया का यही कहना है कि सैलाब का कोई खतरा नहीं है और अगर मुल्क भर में मजीद तूफानी बारिशें होती हैं तो गुड्डू बैराज में पानी की सतह बुलंद हो सकती है। जी अच्छा नदीम, ये भी बताइएगा कि ये हम देखते आ रहे हैं कि काफी अरसे से अब यही चल रहा है, ये कोई आज की बात नहीं है। जैसा निमरा गजल ने इंट्रो में कहा कि ये बहुत ज्यादा हो रहा है, लेकिन इसमें हमें हल होते हुए मामलात नजर नहीं आ रहे, क्योंकि गवर्नमेंट हमेशा आती है, फोटो सेशन करवाती है, चली जाती है। कोई कंक्रीट इनका हल कब तक ढूंढेगी गवर्नमेंट? जी सर, बिल्कुल मैं आपको बताता चलूँ, यहाँ पर जो गवर्नमेंट के जो यहाँ पे मुलाजिम एजुकेशन के जो बड़े अफसरान हैं वो तो सिर्फ करप्शन करने में ही मसरूफ है। जो 2010 में जो सैलाबी सूरत हाल हुई थी उसमें जो है ना उस वक्त जो बंद के मरम्मती काम भी ना हो सके थे। जो भी फंड आता है तो यहाँ के जो बड़े अफसरान है वो जो है अपनी जेब भरने में मसरूफ होते हैं। जो मकामी लोग होते हैं वो अपनी मदद से नकल मकानी करने को तैयार हो जाते हैं। जो उनकी फसलें होती हैं वो भी तबाह हो जाती है। जी अच्छा नदीम, ये भी बताएं कि अब जो सूरत हाल आपने बताई है, सूरत हाल इस तरह है और जेबें भरने पर लगे रहते हैं जो भी इंतजामिया है, तो इस सारी सूरत हाल में हमने एक चीज ये भी नोट की है कि जो खड़ी फसलें होती हैं जैसे कपास हो गया, गंदम हो गया, उनको भी बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचता है, जिससे हमारी मार्केट की सिचुएशन भी खराब हो जाती है, सप्लाई नहीं होती। तो इस हवाले से कोई मैकेनिज्म तैयार किया गया? जी मैडम, इस हवाले से तो कोई भी चीज गवर्नमेंट की जाने से इकदाम नहीं उठाया गया है, मगर जो यहाँ के मुतासरीन हैं वो तो दोनों हाथों से लूटे जाते हैं। व्यापारी की जानिब से एक तरफ तो जो इनको यही भी नुकसान हो जाता है, तो जो व्यापारी हैं वो जो फूड गोदाम होते हैं यहाँ पर वो भी ताहाल कभी ना खोले गए हैं। यहाँ पर सिर्फ करप्शन ही करप्शन दिखाई जाती है। जी ठीक हो गया नदीम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। डीजी खान का रुख करते हैं जहां शेख ताहिर महराज हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, आपको सबसे पहले तो खुश आमदीद कहते हैं, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। ये बताइएगा कि डीजी खान के क्या हालात हैं और जो हालिया बारिशें हैं उन्होंने वहां पे किस हद तक तबाही मचाई?
جی بہت شکریہ سر، ڈیرہ غازی خان کی سیلابی صورتحال پر بات کرنے کا موقع ملا۔ سر ڈیرہ غازی خان مغرب کی طرف کوہ سلیمان رودکوئی اور مشرق کی طرف دریائے سندھ کے درمیان میں واقع ہے ڈیرہ غازی خان۔ دونوں طرف سیلاب کا خطرہ رہتا ہے، ایک طرف سے پہاڑی رودکوئیاں، دوسری طرف سے دریائے سندھ کا سیلاب نقصان کرتا ہے۔ اس وقت دریائے سندھ کی جو صورتحال ہے، پانی کی سطح بلند ہو چکی ہے، 12 بستیوں میں سیلابی پانی داخل ہو گیا ہے، جہاں پر ریسکیو نے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا ہے۔ 70 سے زائد لوگ تھے جو متاثر ہو گئے تھے۔ اس کے علاوہ یہاں فصلیں بھی زیر آب آ گئی ہیں، کچے مکان متاثر ہو گئے ہیں۔ انتظامیہ نے کہیں کہیں ریلیف کیمپ لگائے ہیں، کچھ لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت بھی امدادی کاروائیاں لی ہیں۔ کوہ سلیمان کی بات کی جائے تو پہاڑوں پر مسلسل بارش اور وہاں سے نکلنے والے برساتی نالوں میں طغیانی آئی ہے۔ ہر سال لوگوں کی جانوریں اور فصلیں سیلابی ریلے میں سیلاب کی نظر ہو جاتی ہیں۔ اس انتظامیہ کی جانب سے اس مسئلے کو آج تک مستقل طور پر حل نہیں کی گیا ہے۔ یہی وجہ ہے ہر سال یہاں کے باشندوں کو سیلاب کا عذاب کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس سال جو ہے ابھی تک کوئی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ہے ریسکیو کی طرف سے۔ اچھا شیخ طارق، یہ بھی بتائیں کہ محکمہ موسمیات کے حوالے سے کیا بتایا جا رہا ہے، کب تک یہ وہاں پر بارشوں کا سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا؟ محکمہ موسمیات کے مطابق اگلے 15 سے 20 روز یہاں پر مزید بارشوں کی پیشن گوئی ہے۔ اچھا 15 سے 20 دن کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا اور صورتحال جو ہے وہ خراب ہوتی رہے گی۔ آپ نے ایک چیز ہائی لائٹ کی ہے کہ 12 بستیاں جو ہیں وہ متاثر ہو رہی ہیں، تو وہاں پر جو لوگ ہیں ان کے حوالے سے ان کی نقل مکانی کے حوالے سے کوئی اقدامات کیے گئے ہیں؟ جی ریسکیو نے کچھ لوگوں کو محفوظ مقام پر منتقل کیا ہے، لیکن 50% سے زائد لوگ جو ہیں اپنی مدد آپ کے تحت یہاں پہ نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ اچھا یہ جو شیخ صاحب جو محفوظ مقامات کا آپ ذکر کر رہے ہیں، یہ محفوظ مقامات کوئی گورنمنٹ نے الاٹ کیے تھے یا پھر لوگ اپنی مدد آپ ہی کسی نہ کسی رشتہ دار کی طرف جا کے ٹھہرتے ہیں؟ نہیں، یہاں پر جو سرکاری سکول نزدیک پڑتے ہیں وہاں پر ان کو پناہ دی جا رہی ہے۔ سرکاری سکول مطلب سرکاری سکول تک معاملات آ چکے ہیں؟ جی سر ٹھیک ہو گیا۔ اور اس کے علاوہ جو این ڈی ایم اے یا پی ڈی ایم اے کی جانب سے کوئی بھی ایسی فیسلٹی موجود نہیں ہے آپ کے علاقے میں؟ نہیں سر، اس طرح کی مستقل طور پر کچھ نہیں ہے، ہر دفعہ عارضی طور پر یہاں پر لوگوں کو محفوظ کیا جاتا ہے۔ تو یوزلی ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ جب ایسی صورتحال ہوتی ہے تو وہاں پر جو کھانے پینے کی اشیاء ہوتی ہیں ان کی قلت ہو جاتی ہے، ناپید ہو جاتی ہے، تو وہاں پر اس صورتحال کی کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ کوئی کھانے پینے کے حوالے سے انتظامات ہیں؟ جی ضلع انتظامیہ کی طرف سے کچھ لوگوں کو کھانے پینے کی اشیاء فراہم کی جاتی ہیں، لیکن جو کچھ لوگ ہیں جو اپنے رشتہ داروں میں جا کر پناہ لیتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا شیخ صاحب، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس۔ اور اب تھوڑا سا تھر کی جانب جائیں گے غزل، وہاں پہ ہمارے ساتھ ہمارے نمائندہ موجود ہیں پرکاش کمار۔ پرکاش آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس۔ سب سے پہلے ہمیں تھر کی صورتحال سے آگاہ کیجیے گا۔ جس طرح ملک کے مختلف علاقوں سے ہم رپورٹس لے رہے ہیں، ہر طرف سیلابی صورتحال ہے، تو وہاں پہ کس طرح کے صورتحال ہے، کس طرح کے حالات ہیں اس وقت بارش کے بعد؟ جی دیکھیے تھر پارکر میں گزشتہ جو ہے 15 روز کے دوران بارش ہوئی ہے، تو ہر طرف جو ہے ہریالی چھائی ہوئی ہے اور کھیتی باڑی کا جو کام ہے وہ بھی شروع ہو گیا ہے۔ مختلف مکانات سے جو ہے سیاح آ رہے ہیں، گھومنے آ رہے ہیں، اور ایسی سیلابی صورتحال یا کوئی نہیں ہے۔ ابھی بھی ہلکی ہلکی جو بارش ہے وہ ہو رہی ہے، اور گزشتہ جو 15 تاریخ ہے محکمہ موسمیات کے مطابق ان دنوں میں جو ہے وہ گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات ہیں۔ ابھی جو ہے وہ ہلکی ہلکی جو بارش ہے وہ ہو رہی ہے، موسم انتہائی جو خوشگوار ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ وہاں پہ مطلب اس طرح سے تباہی نہیں ہوئی جس طرح ہمیں ڈی جی خان سے یا پھر آگے پیچھے سے رپورٹ ہوا؟ تھر کے حالات اس وقت قدرے بہتر ہیں؟ سے جو ہے وہ 8 جو ہے جو شخص جہاں باغ ہوئے ہیں آسمانی بجلی گرنے سے۔ اچھا آسمانی بجلی گرنے سے جہاں باغ ہوئے، یہ کب کا واقعہ ہے؟ یہ بس گزشتہ 15 روز کے دوران جو بارش ہوئی تھی۔ اچھا تو پرکاش یہ بھی بتائیں کہ اب محکمہ موسمیات کی جانب سے کیا بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر بارشوں کی کیا صورتحال رہے گی، کب تک بارشیں ہوں گی؟ بس ابھی جو ہے 15-16 اگست کو جو ہے محکمہ موسمیات کے مطابق جو ہے گرج چمک کے ساتھ بارشوں کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ٹھیک، بہت شکریہ پرکاش، آپ نے ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہم نے تمام تر کے ساتھ بات کی، ان کی صورتحال سے آپ کو آگاہ کیا۔ یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا۔ اسٹے ود اس۔